which is illegal, immoral. Shoaib has a stay order against making and release of any film about his life. बहुत popular हुआ था, clubs में चलता था, शादियों में चलता था. So उसकी वजह से Nelly Furtado started taking Josh on tour with him. So यूरोप के टूर्स हमने किए. नेली फुटाडो के बड़े कॉन्सर्ट्स होते थे, उसका 35 लोगों का एंटोराज होता था. 2007 में आखिरी बसंत थी, तो they were in town, these Josh boys were in town, and शफकत भाई ने कहा कि यार अब उनको मैंने बड़े अच्छे पैसों पे बुला लिया है, तो इनको एंटरटेन करना है तुम लोगों ने. शो देम अराउंड, टेक देम अराउंड. प्लस इस बसंत टाइम कौन सा वर्क होगा जो मैं करूंगा. अब सिंगर हो गए, मूवीज भी हो गई, अब मैं क्रिकेटर के साथ क्या करूंगा. वो भी जो रिटायर हो गए हैं, मतलब ही इज नॉट प्लेइंग एनीमोर. ही इज स्टिल अ मैसिव स्टार, वी ऑल नो दैट. वेलकम टू ख्याली डायलॉग. हमारे आज के गेस्ट हैं ताहा सदाकत. इनकी एक सेलिब्रिटी मैनेजमेंट कंपनी है विंग्स के नाम से. इनसे गप्स लगाएंगे. हेलो ताहा. हाय सलमान. अस्सलाम वालेकुम जी. कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जबरदस्त. सो ताहा, क्या हो रहा है आजकल, क्या कर रहे हैं? सलमान, आजकल जैसे आप सबको ही पता है क्रिकेट सीजन चल रहा है, एंड एशिया कप चल रहा है, फिर आगे वर्ल्ड कप आ रहा है. सो अ लॉट ऑफ कैंपेन्स अराउंड दैट, उनके ऊपर काम चल रहा है. एज आई एम वर्किंग विद लॉट ऑफ क्रिकेटर्स नाउ, तो उनकी कैंपेन्स वर्ल्ड कप से रिलेटेड, एशिया कप से रिलेटेड, एड्स कुछ बन रहे हैं, कुछ डिफरेंट एक्टिविटीज़. तो उसके अराउंड मोस्टली आजकल की मसरूफियात उसके अराउंड. मुझे पता है आप बहुत बिजी होते हैं, कभी आप किसी मुल्क में होते हैं, कभी आप कहीं होते हैं. सो वी वेरी लकी कि हमने आपको आज काबू कर लिया है. नहीं, आपके लिए जब आप कहें टाइम निकालना ज़रूरी है. आप जब कहेंगे आ जाएंगे. सो ये अपना आगाज़ बताएं. हाउ डिड यू गेट इनटू दिस एंड हाउ डिड यू गेट इनटू वेयर यू आर नाउ? कैन यू गिव अस अ लिटिल बैकग्राउंड ऑफ. मैं ना आपको इसमें बिल्कुल वो जो फिल्मों की हीरोइनों वाला आंसर है ना, वो वाला मैं दूंगा कि मेरा ऐसा एक्चुअली में कोई इरादा नहीं था. जब मैं पढ़ रहा था तो मेरी एजुकेशन जो थी वो साइकोलॉजी और इंग्लिश लिटरेचर में थी. मैं गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर में पढ़ता था. तो सिर्फ मेरा इतना ताल्लुक़ था एंटरटेनमेंट से कि स्टूडेंट बॉडीज़ जो होती हैं आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर, सोसाइटीज़, स्टूडेंट बॉडीज़ होती हैं. गवर्नमेंट कॉलेज आपको पता है उसके कल्चर का हिस्सा था कि आप ये सारी चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं. तो उसी के तहत मैं डिबेटिंग सोसाइटी में भी था, ड्रामेटिक्स में भी था. इसी तरह हमारी एक एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन सोसाइटी होती थी, उसमें भी था. तो हम लोग एनुअली हमें एक कॉन्सर्ट करने की इजाज़त होती थी. गवर्नमेंट कॉलेज आपको पता है, अगर आप थोड़ा उसके कल्चर को जानते हैं तो वो बड़ा स्ट्रिक्ट और थोड़ा सा कंजर्वेटिव साइड पे था. तो एक जो कॉन्सर्ट की इजाज़त होती थी वो भी मैंने ही बड़े जोर लगा के ली थी, वरना कोई 15 साल से बैन लगा हुआ था कॉन्सर्ट. अच्छा, ये कब की बात है? आई एम टॉकिंग अबाउट 2003 नाउ. 2003 की बात है. तो उसमें ये हुआ था कि कोई अर्ली 90s के अंदर, जो आपको पता है, जो एक थोड़ा जमीयत का कल्चर और वो सारा उस जमाने में मैं काफी 96 में पढ़ता था. हाँ, 94 to 96. तो आपको, अगर आपको वो टाइम याद है, तो 94 to 96 तो बहुत कंजर्वेटिव टाइम था गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर. तो वो कोई 90s में कोई कॉन्सर्ट हुआ था वाइटल साइंस का, जिसपे को पता नहीं पथराव हो गया था और बड़े मसले हो गए, तो उन्होंने बैन कर दिए थे कॉन्सर्ट्स. तो समझ लें 92 से 2003 तक कोई कॉन्सर्ट्स अलाउड नहीं थे. तो मैंने को बड़ा जोर लगाया, हमने कहा कॉन्सर्ट करते हैं. जो आपको पता है कि उस टाइम पे व्हेन यू 16, 17, 18 आपको ये शौक होते हैं इस तरह के. तो मेरे एक प्रोफेसर थे और हैं बड़े अच्छे, जिनसे मेरी दोस्ती भी है, डॉक्टर खालिद मंसूर भट्ट. डॉक्टर खालिद भट्ट जो है वो पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर थे और ओल्ड रावियंस यूनियन को भी वो हेड करते थे. और आई थिंक उस वक्त जो प्रिंसिपल होते थे वो भी डॉक्टर खालिद आफ्ताब प्रिंसिपल थे. और डॉक्टर खालिद भट्ट जो थे वो पॉलिटिकल साइंस पढ़ाते थे. तो डॉक्टर खालिद अपने टाइम पे, यानी 80s में जब वो पढ़ते थे गवर्नमेंट कॉलेज में, तो ही यूज्ड टू बी इन अ लॉट ऑफ को करिकुलर एक्टिविटीज. सो वो ही यूज्ड टू लाइक दीज थिंग्स, ही यूज्ड टू एनकरेज स्टूडेंट्स टू डू दीज थिंग्स. सो डॉक्टर खालिद भट्ट से मैंने रिक्वेस्ट की कि सर प्लीज़ अगर आप ऐसी कोई चीज़ हमें करने दें. मैंने बड़े कॉन्फिडेंस में आके एक दावा उनसे कर दिया था कि सर एक गमला भी नहीं टूटेगा आपका, मैं आपको इतना ये कह सकता हूँ. सो उन्होंने कहा यार तुम बड़ा दावा कर रहे हो. मैंने कहा मैं तैयार हूँ इस चीज़ के लिए, एंड आई टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. खैर, ही टुक मी टू द प्रिंसिपल हु हैड जस्ट बिकम वाइस चांसलर. 2002 में GC became GC यूनिवर्सिटी. सो ये अभी प्रिंसिपल से वो वाइस चांसलर बने.
تو انہوں نے بھی آگے سے اسی کنسرن کا اظہار کیا کہ میرا پہلا سال ہے ایز وائس چانسلر, ابھی ابھی یونیورسٹی بنے تو کیا پنگا لینے لگے ہو. میں کہا سر کرنے دیں کوئی تھوڑا سا ہمیں. So then I remember that he allowed us, and then we ended up organizing a concert, and it was a big hit because obviously everybody was entertainment But it starved. was only for the college students or It was outsiders were for allowed? the college students, but to make sure کہ it was outsiders were also allowed, but discipline ensure کرنے کے لیے ہم نے کہا تھا کہ reference ضرور ہونا چاہیے کسی کا. You cannot just go and buy a ticket. A college student can buy a ticket for And somebody. he can give to somebody. He can give to someone تاکہ کوئی responsibility لے سکے کہ کوئی باہر سے عجیب سے لوگ آ گئے یا کوئی ایسی چیز ہو گئی تو کوئی پتہ تو چلے, ٹریک تو ہو سکے کہ کیسے ہوئے. Concert کس کا کرایا تھا جی. جو پہلا کانسرٹ تھا 2003 میں ہم نے کیا تھا, it was Atif Aslam, who had just become Atif Aslam. Okay. And Fakhir was very big at the time. Okay. And Fusion. جو تینوں کا ایک ہی ٹائم پہ. So who opened for who? Atif opened. For he was the everyone. first one. Yeah. Because Then he was at that time he was not the He was a famous newbie. one. So he Adat he had was used to be the Jal member that time. So Atif had بہت ہی جلدی آپ کو پتا ہے کہ وہ لوگ الگ ہو گئے تھے. They barely spent 6 months together. In the beginning I think Atif figured that I am the one. بہت جلدی اس نے so یہ کر لیا تھا. And I want to stay the one. So 6 months کے اندر اندر جو ہے وہ الگ ہو گئے تھے, اور بالکل ابھی ابھی ہوا ہی تھا وہ الگ, تو یہ اس وقت کی بات ہے. اور he had just become Atif Aslam because Adat ابھی hit ہوا تھا. So he was the first one. He opened. Then Fakhir کی اس وقت ایک البم آئی تھی جس میں گانے کافی ہٹ. Fakhir had اور ہارون ابھی بھی الگ ہوئے تھے, وہ بھی آواز سے. فاخر اور ہارون اور اسد یہ سب الگ الگ ہو گئے تھے, تو فاخر کو بلایا تھا. اینڈ تیسرے تھے شفقت فیوژن کی البم تھی ساگر, جو کہ میسو البم تھی جس میں آنکھوں کے ساگر, جس میں گانا مطلب اس البم میں ہر گانا ہی ہٹ تھا, سارے بڑے گانے تھے. سو شفقت کو تو اسی طرح کسی نہ کسی کے تھرو ہم نے ان سب کو اپروچ کیا, اینڈ وی ہیڈ دس بگ کانسرٹ اینڈ اٹ بیکیم اے بگ ہٹ, اور بڑا اچھا چلا وہ. سو اٹ بیکیم اے بٹ آف این اینوئل تھنگ فار می کہ میں سال میں ایک کانسرٹ کرنے لگا. تو اس وقت میرے 3 سال بچے ہوئے تھے یونیورسٹی کے اندر. سو یہ پہلا سال تھا. اس سے اگلا سال تھا جس میں ہم نے پھر علی ظفر کو کیا تھا, اینڈ وی ریپیٹڈ فیوژن اگین. Second year میں علی ظفر and Fusion. And Ali Zafar opened for Fusion? Ali Zafar opened for Fusion because Fusion was massive at the time. Fusion بہت مطلب ان کی وہی میں بتا رہا ہوں کہ 10 گانوں کی البم تھی, وہ 10 کے 10 ہٹ گانے دیے ہوئے تھے انہوں نے, تو وہ بڑا ہی اس وقت پاپولر تھا. علی had just become popular with چھنو. So علی ظفر کو ہم نے, علی واز این اولڈ اسٹوڈنٹ آف گورنمنٹ کالج, تو وہ علی کا میوزک سوسائٹی سے ایک کنیکشن تھا گورنمنٹ کالج کی, تو وہ ہمارے میوزک سوسائٹی میں ہوتے تھے. ایک فرانی صاحب جو ان کے علی کے استاد ہی تھے ایک طرح سے میوزک میں, ان کے تھرو ہم نے علی کو اپروچ کیا. ہماری کوشش ہوتی تھی کم سے کم پیسوں کے اندر ہو جائے. اسپانسر وغیرہ اتنے کوئی ملتے نہیں تھے, تو یونیورسٹی جو ہے وہ فنڈس دیتی نہیں تھی, تو بڑی مشکل سے ہم لوگ پیسے ویسے جوڑ کے جو ہے ہم کراتے تھے کہ چلو یار ٹکٹوں سے پورے کر لیں گے, اور کوئی پروفٹ بن گیا تو تھوڑے سے پیسے بنا لیں گے. پروفٹ تو کیا ہی بنتا ہے آپ کو پتہ ہے, کالج والج کے اندر پورے ہو جائیں پیسے, بڑی بات. تو یہ کرتے کرتے جو آخری سال تھا میرا, سو آئی واز ان ماسٹرز اور میں نکلنے والا تھا. That's when I thought کہ this time I want to have an international act. Just جب آپ نے 1-2 چیزیں ایسی کر لی ہوتی ہیں تو آپ کا دل چاہتا ہے تھوڑی سی بڑی چیز کریں, کوئی بہتر چیز کریں. So there was a band called Josh which was very popular back in the day, اور ان کے نیا گانا انہوں نے نا آئے موسم رنگیلے سہانے کا ایک کور کیا تھا, جو کینیڈین بینڈ ہے جس میں ایک انڈین اور ایک پاکستانی تھا, اور انہوں نے ایک آئے موسم رنگیلے سہانے کا کور کیا تھا جو پاکستان میں بہت پاپولر ہوا تھا. اینڈ دین جوش نال پاؤ بھنگڑا واز ون آف دیئر ریئلی بگ ہٹس. سو میں نے سوچا, مجھے وہ پسند بھی تھے بڑے, تو میں نے سوچا کہ یار چلو کوشش کرتا ہوں کہ ان کو اپروچ کر کے بلاؤں. سو دین آئی ٹرائیڈ لوکنگ فار لیڈس کہ کس سے ہو سکتا ہے, تو لکیلی شفقت امانت علی کے تھرو ہی لیڈ مل گئی, بیکاز شفقت جو ہے وہ میرے جو پروفیسر تھے خالد بٹ صاحب, ان کے بڑے اچھے دوست تھے, تو ان سے ملنا ملانا رہتا ہی تھا کافی. تو ان سے بات ہوئی کہ یار ہم اس دفعہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا میں تو جانتا ہوں ان کو, میں ابھی کلکتہ میں ان کے ساتھ ایک شو کیا ہے میں نے انڈیا میں. شفقت بھائی کا اس وقت متوا جو بالی ووڈ میں گانا تازہ آیا ہوا تھا, سو ہی had started doing concerts in India and he was becoming very popular there. وہ فیوژن سے الگ ہو گئے تھے یہ by this time,
اور وہ انڈیا میں کانسرٹ کرے تھے. So he said کہ I know those guys and they're very nice guys, I can reach out to them. I was like کر لیں. So he reached out, they responded very nicely and ہماری بن گئی ایک انٹرسٹنگ سی ڈیل. They flew to Pakistan. اینڈ دس واز میری یونیورسٹی ختم ہونے میں 2-3 مہینے رہ گئے ہوئے تھے اور یہ میرا لاسٹ کانسرٹ تھا. تو وائل دے ور ان لاہور, تو اگر آپ لاہوری ہے obviously تو آپ جانتے ہیں کہ بسنت ہوتی تھی لاہور میں. So this was the last بسنت 2007. یہ آخری بسنت تھی. اگر ہم جب سارا نوسٹیلجیا جو لاہور کا ہے تو اگر آپ کو پتا ہوگا 2007 میں آخری بسنت تھی. تو they were in town, these Josh boys were in town and شفقت بھائی نے کہا کہ یار اب ان کو میں نے بڑے اچھے پیسوں پہ بلا لیا ہے تو ان کو انٹرٹین کرنا ہے تم لوگوں نے, show them around, take them around, plus it's بسنت ٹائم, چلو کچھ. سو ایسا ہی ہوا, ہم نے ان کو we looked after them, they did a really good concert with us. بسنت کا ٹائم تھا, we took them around, حویلی لے گئے ادھر ادھر کر کے. So just before they were leaving, one of the band members, Roop ان کا نام ہے, روپندر ان کا نام ہے, we call him Roop. So روپ نے مجھے کال کیا اینڈ آئی ریمبر میں نے انہیں لاہور جم خانہ میں اسٹے دلوایا ہوا تھا. سو ہی سیڈ کہ آئی وانٹ ٹو میٹ یو بفور لیونگ. آئی واز لائک ہاں میں نے آپ کو ایئرپورٹ چھوڑنے تو جانا ہی ہے تو میں اس وقت آ جاؤں گی. نہیں اس سے تھوڑا سا پہلے آؤ, آئی وانٹ ٹو میٹ یو. آئی واز لائک اوکے. اینڈ آئی ایم واٹ 20 years old, یونیورسٹی ختم کر رہا ہوں. میں گیا ہوں تو ہی سیڈ کہ یو نو اٹ واز اے ریئلی ریئلی فن ٹرپ اینڈ پاکستان از اے lovely market and we want to do more work here. And we don't know anyone here except Shafqat bhai and now you, and you've taken care of things really nicely. Do you want to work with us? I was like, what do you mean do you want to work with us? میں کیا میوزیشن ڈرمر بن جاؤں؟ تو وہ تو پہلی چیز ایسی آتی ہے. میں نے کہا اچھا آپ 2 سنگر تیسرا چاہیے, اس طرح کی ڈسکشن ہوئی. سو ہی واز لائک یار بھی مطلب وی آر لوکنگ فار ڈوئنگ مور بزنس ان پاکستان. سو do you want to be our manager in Pakistan? I was like, I don't know how this works, I don't know what this is. He said کہ basically we have a website, we'll give your number there and people will call you, اور جس کو ہم چاہیے وہ تمہیں کال کریں گے, پھر تم ہم سے ڈسکس کر لا اور ڈیل بنا لینا. ٹھیک ہے. میں نے کہا اچھا تو چلے میں نا اپنی فیملی سے ڈسکس کر کے آپ کو پھر بتاؤں گا. صحیح ہے. سو دین آئی went to the airport, dropped them to the airport, they went back. In all honesty, I didn't even take that very seriously. I didn't even talk to my family. I forgot about it and, you know, went on with my life. کوئی 2 ہفتے کے بعد I remember صبح میں 8 بجے I was in my ڈرامہ کی کلاس میں تھا. I still remember 8 o'clock in the morning. So I was getting a call on my number باہر سے. اس وقت نا وہ عجیب سے نمبروں سے کال آتی تھی باہر سے. جب کال آتی تھی نا +1930 اس طرح کے ہاں کارڈ وارڈ سے کال آتی تھی. تو اب میں 8 بجے کلاس میں بیٹھا ہوا, ویسے ہی میں سو رہا ہوتا تھا آدھا اس کلاس کے اندر. صبح کی کلاس میں پہنچ جاتا تھا, بڑی بات تھی. تو میں اب اس میں ہوں تو اب میرا فون بج رہا ہے, میں دیکھ رہا ہوں 1930 کالنگ. میں یار پھر چھوڑا, 2-3 دفعہ کال آئی تو میں پھر کلاس میں سے باہر نکلا کال لینے کے لیے. سو اٹ واز ہم اگین. سو ہی واز لائک کہ یار تم سے ایک بات کی تھی تو کیا تم نے بتایا نہیں کچھ اس کے بارے میں. سو میں نے کہا یار میں نے ابھی تک کچھ کیا ہی نہیں ہے اس کے بارے میں. آئی ایکچولی ڈنٹ اسپیک ٹو اینی ون اینڈ ان آل آنیسٹی آئی تھاٹ کہ یار آپ لوگ بھی آئے ہوئے تو ایسے آپ نے کہہ دیا تو گھر چلے جائیں گے, بھول جائیں گے. اس وقت نہیں یار سیریس سے کام کرنا ہے ہم نے. تو یہ سین ہے. آئی واز لائک چلیں گیو می اے ڈے, آئی ول گیٹ بیک ٹو یو. Went home, spoke to my mother, I remember. Then I spoke to my dad. I think کسی کو بھی کچھ زیادہ سمجھ نہیں آیا. انہوں نے بولا کر لو, انہوں نے بولا کر لو. سو ٹھیک ہے, کیا ہی ہوگا, کر لو. So I gave them a go ahead. And then these guys said that یار تمہارے اگر کوئی کانٹیکٹس ہیں تو تم اس پہ تھوڑا سا حاصل کرنا شروع کرو. سو میں نے کہا کالج میں پڑھتا ہوں تو میرے کالجز میں ہی ہیں کانٹیکٹس ابھی. مطلب لاہور میں اگر آپ گورنمنٹ کالج میں پڑھتے ہیں تو آپ کنیڈ کالج میں لڑکیوں کو جانتے ہوتے تھے, آپ لمز میں لوگوں کو جانتے تھے, آپ 1-2 اور ایف سی کالج یا جو بھی آپ کا پورا سرکل ہوتا تھا. سو اس میں آپ کے دوست ہوتے تھے بیکاز جو اسکول سے آپ نکلے ہوتے تھے تو کوئی کہیں گیا ہوتا تھا تو کوئی نہ. سو آئی کالڈ 2-3 people. I remember NCA میں I had a friend, I still remember her name was Naba. I called her. I had another friend in Kinnaid and I had a friend in Lums. So I called all of them and I said کہ I'm managing Josh, you know, do you want to have a concert there? They're like یار ہمارے تو یہاں پہ بڑی فینس ہیں اس کے, مطلب people like their music.
So I was like, I manage them, I can actually get them for you. I just did their concert. उस ज़माने में एक concert की अगर कोई चीज़ हुई भी है तो वो इतनी कोई फैली तो नहीं होती थी, सोशल मीडिया थोड़ी था, तो वो आप वर्ड ऑफ माउथ ही होता था कि यार सबने देख लिया है, तो फिर पता एक इधर जाके बताते थे कि यार जीसी में हुआ था, हमने देखा था. सो दे सेड कि अच्छा हमें पता नहीं है, मैंने कहा नहीं हमारे यहाँ पे हुआ था और बड़ा अच्छा कॉन्सर्ट हुआ था, एंड आई एम मैनेजिंग देम नाउ. सो दे वर And लाइक, that's how you started. so You that got is into how this it business. started. So then you know एक ही ट्रिप में मैंने कोई 3-4 उनके कॉन्सर्ट्स कर दिए. Then I had these friends JB and Jaws, which is now a big celebrity, a big event management company. So these boys were, one of them was studying in LUMS और एक जो है अभी इसने ताज़ा JWT में एजेंसी में जॉब शुरू की हुई थी. उनको मैंने बोला, उन्होंने एक कॉन्सर्ट ऑर्गेनाइज कर दिया. सो ऊपर नीचे 3-4 चीज़ें ऐसी हो गई जिससे मेरा वो बड़ा सीन बन गया कि यार ये बॉय का सीन है, इसके तो बड़े और आप कॉन्टैक्ट है. परमानेंट हो गए इस line of तो business वहां से में. ये बात शुरू यहाँ से हुई थी, बड़ी लंबी गमले कितने कहानी. तोड़े आपने इवेंचुअली सारे कॉन्सर्ट्स में? सॉरी, गमले कितने तोड़े आपने? कोई नहीं टूटा था. So, पहली बार तो कोई नहीं टूटा था. तो ताहा जब ये आपका जर्नी स्टार्ट हुआ तो ऐसे फिर कितने बैंड आपने मैनेज किए और कितने सेलिब्रिटीज को आप अटैच हुए? और अच्छा, इसमें बिकॉज आई नो सबसे के यू लाइक आई नो फ्यू नेम्स जो काफी बड़े नाम है, तो उन बड़े नामों तक आप कैसे पहुंचे इस सारे? अच्छा, इसमें ना मेरी पॉलिसी आज भी और तब भी यही होती थी कि आई ऑलवेज वांटेड टू डू गुड वर्क रादर देन क्वांटिटी. ओके. तो उस वक्त जब मैंने शुरू किया था तो जोश वॉज सो पॉपुलर दैट आई वॉज रियली बिजी विद देम. आई वॉज डूइंग कॉन्सर्ट्स ऑल द टाइम. पहले पाकिस्तान में हुए एंड देन दे गेव मी देयर ग्लोबल मैनेजमेंट. पहले तो मैं सिर्फ Okay. पाकिस्तान के लिए था. दे स्टार्टेड डूइंग अ लॉट ऑफ वर्क इन पाकिस्तान. तो उस वक्त मैं सिर्फ पाकिस्तान की क्वेरीज ही हैंडल करता था. इवेंचुअली आई थिंक इन 2 years टाइम दे सेड कि यू नो it's all going very well, let's just you take care of the global queries. So जहाँ से भी अब कोई query होगी तुम्हारे पास आया करेगी and you close the deals. By that time यूनिवर्सिटी भी ख़त्म हो गई हुई थी, so मैं full time ही एक तरह से ये करने लग गया था. तो उसमें ये हुआ कि फिर उस वक्त they did a song with Nelly Furtado. एक गाना था Powerless जो कि बहुत पॉपुलर हुआ था, क्लब्स में चलता था, शादियों में चलता था. So उसकी वजह से Nelly Furtado started taking Josh on tour with them. सो यूरोप के टूर्स हमने किए. नेली फुटाडो के बड़े कॉन्सर्ट्स होते थे, उसका 35 लोगों का एंटोuraज होता था जिसमें यानी उसकी अपनी बैंड होता था और फिर उसके साथ हमारे और हम म्यूजिशियन 7-8-10 लोग हम लोग होते थे. सो वहाँ से एक्सपोजर जो मिला था, आई थिंक इन टर्म्स ऑफ म्यूजिक एंड कॉन्सर्ट्स दैट वाज मैसिव नॉलेज फॉर मी. मतलब नेली फुटाडो के मैनेजर होते थे, क्रिस स्मिथ उनका नाम था. क्रिस स्मिथ वाज अ वेरी सीनियर वेटरन इन म्यूजिक इंडस्ट्री इन नॉर्थ अमेरिका. सो उनके साथ जब ट्रैवल करता था तो आई ट्राइड टू लर्न अ फ्यू थिंग्स कि यार यू नो किस तरह होती हैं चीज़ें. सो वहाँ से एक्सपोजर जो है वो बड़ा हुआ. फिर इंडिया में चीज़ें करनी शुरू की. उस वक्त थिंग्स बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान वर वेरी डिफरेंट कंपेयर टू हाउ इट इज टुडे. वी यूज्ड टू ट्रैवल टू इंडिया फॉर कॉन्सर्ट्स. आई रिमेंबर कि एक नोकिया ने एक किया था ग्लोबल न्यू ईयर कॉन्सर्ट्स किए थे उन्होंने. दिस इज 2009 की जो न्यू ईयर्स थी. सो व्हाट दे डिड वाज कि जहाँ जहाँ दुनिया में न्यू ईयर शुरू होगा उस वक्त वहाँ पे एक बड़ा कॉन्सर्ट हो रहा होगा. सो दे स्टार्टेड विद ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया, दुबई, इंग्लैंड एंड देन जहाँ जहाँ 12 बज रहे थे. तो उस वक्त तो उसमें से वी डिड द इंडिया कॉन्सर्ट नेली फुटाडो के साथ. तो ये all these things were massive exposure for me. मतलब मैं for somebody who's what 21, 22, all these things were huge learning experiences for me. वहाँ से फिर आगे so few years I only worked with Josh because मैं travel कर रहा होता था. I was living the life, मज़ा आ रहा था. We did Coke Studio, we did big projects. तो ये करते हुए तो 4-5 साल तो I was only working with them. उसके बाद फिर आई स्टार्टेड वर्किंग विद अली ज़फ़र. अली ज़फ़र रीच्ड आउट टू मी थ्रू अ फ्रेंड. मेरे दोस्त हैं फरीद जान, उनके थ्रू उन्होंने मुझे रीच आउट किया था. एंड आई वेंट एंड मेट हिम. वी हैड अ वेरी नाइस डिस्कशन एंड अली सेड कि मुझे इस तरह दिस इज़ व्हाट आई एम लुकिंग फॉर. बिकॉज जो अली को पहले से मैनेज कर रहे थे वो भी मेरे दोस्त थे, सरफराज उनका नाम था. तो सरफराज वॉज लीविंग बिकॉज ऑफ हिज फैमिली कमिटमेंट्स और कुछ ऐसी उनकी सर्कमस्टांसिस थी दैट ही वॉज नॉट एबल टू वर्क विद हिम एनी मोर.
سو سرفراز نے بھی میرا نام ریکمینڈ کیا تھا. اینڈ علی ہیڈ اے فیو فرینڈز ایٹ دیٹ ٹائم جو جس سے بھی وہ ریکمنڈیشن کے طور پہ پوچھتے تھے نا یار سرفراز جا رہا ہے تو اب کون ہونا چاہیے, سو سم ہاؤ ایوری بڈی واز ٹیکنگ مائی نیم. میرے دوست فرید سے انہوں نے پوچھا تھا, اسد احمد who was a lead guitarist جو آواز میں ہوتے تھے, وہ he used to play with علی ظفر at the time, ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یار اس کے ساتھ کام کرو, he's doing really. So you were recognized, you were known in the industry, you were known. ہونا شروع ہو گیا تھا. Everybody knew کہ یار this is the guy who works with Josh and does a lot and of he's work. all the international stuff. So you had exposure that nobody else had at the time. Not from Pakistan. That's what I mean, don't think کہ کوئی اور تھا ایسا جو کسی بھی انٹرنیشنل ایکٹ کے ساتھ کام کرتا تھا, کوئی بھی نہیں تھا ایسا. So I think I was very lucky that my work started with an international act. And Josh boys used to live in Canada, تو وہ وہاں رہتے تھے, میرا وہاں بھی جانا ہوتا تھا. پلس as I told you earlier کہ نیلی فرٹاڈو کے ٹورز پہ ہونا جو ہے وہ that was another level exposure جو اس کے بعد مجھے شاید دوبارہ کبھی وہ موقع نہیں ملا ہوگا جو میوزک کی سائڈ پہ. پھر ڈفرینٹ چیزوں کے اوپر فلم اور اس میں میں نے ڈفرینٹ بڑے ایکسپوجر دیکھے, بٹ میوزک کی سائڈ پہ آئی تھنک وہ بہت بڑی چیز تھی جو میں نے اس وقت دیکھی تھی. کوئی کی آئی تھنک علی ظفر کے ساتھ. جی میں نے علی کے ساتھ, بیکاز علی ایز یو نو کہ کافی ملٹی ٹیلنٹڈ ہے, اور ان کے جو یعنی ایک چیز پہ وہ نہیں رہتے, میوزک کے علاوہ ایکٹنگ بھی کرتے ہیں, آرٹسٹ بھی ہیں, وہ ساری چیزیں. تو علی جس وقت کی اب یہ میں بات کر رہا ہوں, وہ اس وقت تازہ انڈیا کے ساتھ پاکستان کے ایشوز ایسے ہو گئے تھے کہ انہوں نے سارے پاکستانی ایکٹرز سنگرز کو بین کر دیا تھا ان دی ایئر 2016. اس وقت مجھے علی کے ساتھ کام کرتے ہوئے آئی تھنک کچھ 2 سال اب ہو چکے ہوئے تھے. سو علی از somebody who I would definitely like to praise in this regard کہ he never gives up on things. You know لوگ ہوتے ہیں جو ایک راستہ بند ہوتا ہے تو وہ بیٹھ جاتے ہیں کہ یار دوسری اپرچونیٹی کھلے گی تو پھر دیکھیں گے. علی از دا ون ہو کریٹس اپرچونیٹیز. سو وین ہی فگرڈ کہ انڈیا از کلوزڈ, ہی ڈیسائڈیڈ ٹو میک اے فلم ہمسیلف. ہی سیڈ کہ میں خود بناؤں گا فلم, کیونکہ ان کے حساب سے, ان کے اوپینین کے حساب سے یہاں پہ ایسی کوئی چیز نہیں بن رہی تھی جس کا وہ پارٹ بن سکتے. سو ہی کائنڈ آف تھاٹ کہ لیٹس جسٹ میک سم تھنگ ہمسیلف. اور ان کی احسن رحیم سے بہت اچھی دوستی تھی, تو انہوں نے اور احسن نے مل کے ایک اسٹوری پہ کام کیا, اینڈ دے کائنڈ آف ڈیسائڈیڈ کہ ہم فلم بنائیں گے. سو علی کو اس ٹائم پہ فلم پہ پروڈیوس کرنے کے لیے ضرورت تھی کسی کی. تو میرے لیے بھی ایک انٹرسٹنگ چیز تھی, میں نے اس سے کچھ ٹائم پہلے ایک ہالی ووڈ کی فلم پہ انٹرنشپ کی تھی 2 ہفتے کی, کچھ 2 سال پہلے ہی. ایک فلم تھی, اٹ واز کالڈ دا بلیک پرنس, جو برمنگھم مینچسٹر یہاں پہ کبیر راز والی مووی تھی. بالکل, I worked with them too. ہاں. سو on that film میں نے برمنگھم میں اس کا ایک اسپیل تھا کوئی 2 ہفتے کا, اس کے اوپر میں نے انٹرنشپ کی, اور پھر اس کے بعد جے پور میں انڈیا میں اس کا ایک اسپیل تھا جس پہ تو میں نے دونوں اسی مووی کا ایک اسپیل. تو 2 ہفتے برمنگھم میں اور 1 ہفتہ جے پور میں نے انٹرنشپ کی تھی پروڈکشن کو لے کے. بیسکلی لٹرلی پروڈکشن کا چھوٹا نہیں ہوتا جو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ہوتا کیا بھائی, یہ جو ہم گھر میں دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ بنتا کیسے ہے. اچھا, تو اسی میں آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے اچھا یار کھانا بھی تو آنا ہوتا ہے, ٹرانسپورٹ بھی تو ہوتی ہے, پروڈکشن از اے میسو تھنگ. سو دیٹس ویئر آئی اسٹارٹیڈ, دیٹس ویئر آئی لرنڈ اے لٹل. تو علی نے مجھے پوچھا کہ یار میوزک اور مینجمنٹ تو ساری چیزیں, تو پروڈکشن کے بارے میں کچھ آئیڈیا ہے. تو میں نے ان کو تھوڑا سا بتایا کہ یار دس از واٹ آئی ہیو سین, سو کر سکتا ہوں میں, کچھ نہ کچھ کر سکتا ہوں. دیٹس ہاؤ آئی گاٹ آن ٹو طیفہ ان ٹربل. طیفہ ان ٹربل جو فلم ہے جس پہ سلمان بھی, علی اس میں ایگزیکٹو پروڈیوسر تھے, مجھے انہوں نے سپروائزنگ پروڈیوسر اس پہ رکھا تھا, جو بیسکلی ورکنگ پروڈیوسر جو ساری چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے. تو وہ اس پہ must be a big experience, huh? It was massive because آدھی فلم پاکستان میں شوٹ ہوئی تھی, آدھی فلم پولینڈ میں شوٹ ہوئی تھی. Actually this is where I met Salman for the first time. اچھا, you went to Poland for the shoot from US when you were سلمان کو so basically ایک کیمیو تھا جو بڑا مزے کا رول ہے, اگر فلم کسی نے دیکھی ہے تو وہ سلمان ایل اے میں اس وقت رہتے تھے. تو سلمان کو وہاں سے ہم نے بلایا تھا, اور سلمان کے ساتھ بڑا ہی مزے کا ٹائم ہمارا وہاں پہ گزرا. That's when we became friends. Salman came, he did his role, he was around, he was always great energy. تو بڑا مزہ آیا تھا. تو وہاں سے طیفہ ان ٹربل, بیکاز جب آپ ایک فیچر فلم پہ ہوتے ہیں نا تو 2 سال تو آپ کے اس پروجیکٹ کو لگتے ہیں سم ہاؤ ان سم فارم اور دی ادر, اسپیشلی اف یو آر
प्रोड्यूसिंग. अगर आप एक्टर है तो आप अपने हिस्से तो का काम काम किया करके होता है, आप वो चले तो जाते scene हैं. में पर होता अगर आप प्रोड्यूस प्रोड्यूसर कर फ्रॉम रहे डे हैं, 1 टू डे लास्ट डे है ना तो जी. वो उसमें फिर आपका पोस्ट कैसे होता है, एडिट कैसे होती है, कलर ग्रेड कैसे होता है, आपके सिनेमा पे जब जानी होती है फिल्म तो उसको किस तरह से उसमें वो क्या फॉर्मेट होता है जिसमें फिल्म सिनेमा पे जाती है. These are little things which I was learning on the job because वहाँ पे साथ साथ ही सीख रहे थे. सबका ही पहला एक्सपीरियंस था उसमें. अली का ये था कि अली ने बॉलीवुड की फिल्मों में एक्टिंग की हुई थी उससे पहले. ही हैड वर्कड इन 7 फिल्म्स इन इंडिया. सो एक्टिंग के अराउंड जो चीज़ें उन्होंने देखी थी उससे उन्होंने काफ़ी कुछ सीखा हुआ था. एहसन भाई वॉज अ बिग एड फिल्म मेकर. सो एक उसकी भी एक अपनी Ehsan वैल्यू Rahim, होती है. yeah. एहसन रहीम वॉज अ बिग एड फिल्म मेकर. Still is? He still One is. of the biggest. He is the biggest. So and he's very good He's at what he does. fantastic. He's fantastic. तो उन्होंने जाहिर है फिर उनका एक्सपीरियंस काम बड़ा आया. मगरमच्छ है ना समंदर की, सब कुछ वही खा जाता है, किसी और को खाने नहीं देता. तो वहाँ से एहसन भाई का होना was a big deal for the And he's a project. talented But guy, अली no का doubt. जो बॉलीवुड का एक्सपीरियंस था वो भी डेफिनेटली was very handy for everyone, क्योंकि उसमें छोटी छोटी चीज़ों पे जहाँ पे हम फंसते थे तो अली would make calls to his friends in India और वो उनसे पूछ लेते थे कि कैसे ये चीज़ कैसे करनी है, वैसे करनी है, और फिर हम उसको गाइडेंस लेते लेते. और प्लस एक जो बड़ी एडवांटेज हमारे साथ आ गई थी वो ये थी कि यशराज फिल्म्स ने उस फिल्म की डिस्ट्रीब्यूशन ले ली थी. For the India. for the whole world actually except Pakistan. Tifa and Trouble. तीफा एंड ट्रबल की जो ग्लोबल Distributor है वो डिस्ट्रीब्यूशन यशराज, थी wow. वो यशराज ने की थी. तो वो एक बड़ी बात थी क्योंकि उन्होंने कभी पाकिस्तान की कोई फिल्म ना उससे पहले की ना उसके बाद की. दिस इज द ओनली प्रोजेक्ट जो यशराज फिल्म्स ने डिस्ट्रीब्यूट किया था. सो ऑल इन ऑल इट वाज एन अमेजिंग लर्निंग एक्सपीरियंस. और मेरे लिए एक और एवेन्यू खुला था बेसिकली बिकॉज बिफोर दैट I was purely doing celebrity management in the music industry. And तो म्यूजिक फिर फिल्म और फिर अब आपके पास सुना है आप काफी सारे क्रिकेट के भी प्लेयर्स आजकल क्रिकेट How did you get चल रहा है into? तो How did that transition कहते happen? हैं कि किसी भी क्रिकेटर को मिलना है तो ताहा को पकड़ो, वो आपको उससे ऑटोग्राफ ले देगा और नहीं, और ऐसे- एक सेल्फी भी ऐसे ही खिंचवा है, देगा. बिल्कुल ऐसे ही है. ऐसा कुछ भी नहीं है. क्रिकेट एज एवरी पाकिस्तानी क्रिकेट के साथ हम बड़े हुए हैं, Obviously, सीखते yes, हुए yes, मतलब देखते हुए. क्रिकेट वी ऑल लव क्रिकेट एंड वी ऑल लिव क्रिकेट आल्सो Yeah, इन yeah. दिस कंट्री. आई मीन Cricket is in everyone here बाकी in स्पोर्ट्स का Pakistan. जो हाल है हमारे मुल्क में हम सबको पता है. Yeah. तो क्रिकेट स्पेशली फॉर अ जनरेशन जिसमें मैं हूँ आप हैं, तो 92 का वर्ल्ड कप बिल्कुल. Yes. हुआ था. और 92 के वर्ल्ड कप के बाद हम लोग सारा दिन यही करते थे सिर्फ कि cricket क्रिकेट खेलते थे, खेलनी है, क्रिकेट देखनी है. Yeah. I used to collect magazines. I used to watch आपकी वो जो VHS फिल्मों को लेके अच्छा, आके you used पुराने to- मैच देखता था. अच्छा. क्योंकि शौक वहां से शुरू हुआ था 92 के वर्ल्ड कप से. तो बाद में फिर हुआ कि अच्छा यार पहले क्या होता था, तो फिर वो हॉल रोड लाहौर हम जानते हैं कि वहां पे जाते थे तो VHS वीडियो VHS फिल्म्स होता लेते थे. वहाँ से पुराने में इमरान खान के मैचेस और वो ले जावेद मियांदाद की कोई इनिंग्स देखनी है तो मैं अपने अब्बू के साथ जाता था वो देखने के लिए. तो क्रिकेट के साथ एक बड़ी बचपन की एक एसोसिएशन थी. देखना तो था ही. इसमें ब्रिंगिंग मी टू क्रिकेट ह्यूज क्रेडिट गोज टू शोएब अख्तर. ही बेसिकली आई डोंट नो कि उन्होंने मुझे कैसे स्पॉट किया था. ताहा शोएब अख्तर के भी मैनेजर हैं फॉर ऑल हिज सोशल मीडिया एंड हिज ऑल हिज other than the cricket business. He's the one who takes care of सो it. शोएब के साथ मेरी इत्तफाकन मुलाकात हुई थी. एक इवेंट था, कोई ISPR का एक इवेंट था, फोर्ट्रेस स्टेडियम लाहौर में हो रहा था. वो एक आर्मी का एक एनुअल एक इवेंट होता है वहाँ पे, हॉर्स एंड कैटल शो के अराउंड एक और चीज़ होती थी. वहाँ पे मुलाकात हुई थी तो वी गॉट इंट्रोड्यूस टू ईच अदर. उसके बाद एक दिन रैंडमली इनको मैंने देखा. मैं लंदन में था और लंदन में एक जापानीज रेस्टोरेंट है, उसका नाम है नोविकोव. सेंट्रल लंदन के अंदर है, बड़ा पॉपुलर है. आई वॉज पासिंग बाय नोविकोव इन अ कार एंड आई सॉ शोएब अख्तर एंटरिंग नोविकोव. सो आई डिडंट इवन हैव हिज नंबर. मैंने उनका फेसबुक पे थे, हम एक दूसरे के साथ फेसबुक फ्रेंड्स थे. तो फेसबुक पे मैंने उनको मैसेज किया कि इज दिस यू एंटरिंग नोविकोव. so Shoaib called me back right away. Right away, Right wow. away he called me on On Facebook. on Facebook. Messenger, yeah. उसने मैसेंजर पे उन्होंने मुझे कॉल किया. उन्होंने कहा कि तुम कहाँ हो. मैंने कहा मैं जाहिर है इधर से गुजरा हूँ तो मैंने आपको देखा है. He's like वापस आओ इधर आओ मेरे साथ अंदर बैठते हैं, गप मारते हैं.
So then I was going somewhere with my friends, تو میں ہم ٹیکسی میں تھے, وہ جو بلیک کیب نہیں ہوتی لنڈن کی جو, تو میں نے دوستوں کو بولا کہ یار وہ اس طرح کہہ رہے ہیں تو I should go. So they said کہ اچھا ٹھیک ہے, تو میں اتر گیا جہاں پہ بھی ٹیکسی تھی, میں وہاں سے اتر گیا and walked back to Novikov, and that's when we met, and we didn't talk about any work thing, we had some nice food, گپ شپ ماری ہم نے, and then he said کہ یار جب واپس جاتے ہیں تو اسلام آباد آؤ تو بتانا, ملیں گے. He lives in Islamabad. So I was back in Islamabad in few days, he was also back. تو میں لاہور سے اسلام آباد گیا تھا کسی کام کے لیے, تو مجھے یاد تھا کہ ہماری یہ conversation ہوئی, so I left him a message. So Shoaib, he was kind enough, he responded right away and he's like, where are you? I was like, میں یہاں ہوں. He's like, میں تمہیں پک کرنے کے لیے آ رہا ہوں. So he came and picked me up, we chit-chatted, spent the evening together, and then he said that I want you to work with me. میں نے کہا یار یہ کون سا ورک ہوگا جو میں کروں گا, اب سنگر ہو گئے, موویز بھی ہو گئی, اب میں کرکٹر کے ساتھ کیا کروں گا, وہ بھی جو ریٹائر ہو گئے میں, مطلب ہی از ناٹ پلئنگ اینی مور, ہی از اسٹل اے میسو اسٹار, وی آل نو دیٹ. اینڈ سو ہی سیڈ کہ یار دیر آر بنچ آف تھنگس ہیپننگ, اینڈ اگین ان کے دماغ میں بھی وہی چیز تھی کہ انڈیا از ناٹ ہیپننگ اینی مور, so we have to do things here. So Shoaib is also one of those people who creates opportunities, he doesn't sit back and he's a very lively person. So he said کہ یار these are the things I want to do, plus I still get a lot of endorsement offers, appearances, یہ وہ, تو میری چیزیں جو ہے نا وہ اتنی کوئی اسٹریم لائنڈ نہیں ہے. I want somebody who's responsible, who you know, who talks well, جو آپ کا اچھا business representative ہو. So I said اچھا میری ساری جو یہ celebrity engagements ہیں نا, اس میں ایک چیز common ہے that I always asked for time to think about them. Whether it was my first thing with Josh, whether it was with Ali Zafar, whether it was with Shoaib, so I said مجھے تھوڑا ٹائم چاہیے سوچنے کے لیے, جس پہ مجھے آج بھی چھیڑتے ہیں کہ اچھا 2 ہفتے, انہوں نے مجھے پوچھا تھا کتنا ٹائم چاہیے, میں نے کہا مجھے 2 ہفتے چاہیے سوچنے کے لیے. اچھا اس میں کسی کو بھی اوفینڈ نہیں کبھی بھی ہونا چاہیے, بیکاز اگر جو بندہ ٹائم مانگ کے آپ سے کہہ رہا ہے نا کہ میں بتاؤں گا, تو وہ اس پہ کام کرنا چاہتا ہے, سوچ سمجھ کے, اور وہ سوچ سمجھ کے بتانا چاہتا ہے کہ whether he can add value to your career or not. So جو کہتے ہیں نا کہ رائٹ اوے ہاں ہاں سر چلیں شروع کریں, وہ پھر ان کو شاید دکانداری کرنی ہوتی ہے اور زیادہ لوگ جمع کرنے ہوتے ہیں. I have never been like that, and no offense to anybody who does that. There are different ways of working. There are people who work in quantity and they are doing okay. There are people who work with less people and stick to quality. I would like to be known as one of those people. It's just my effort. It's not like کہ ہو سکتا ہے کہ میں نہ ہوں اتنا اچھا جتنا میں سوچ رہا ہوں, لیکن کوشش ضرور کرتا ہوں کہ میں کم اور اچھا کام کروں اور اس کو خراب نہ ہونے دوں جتنا بھی میں کام کروں. So coming back to that, this is how my journey with cricket started. So اس کے بعد میں نے شعیب کے ساتھ انڈورسمنٹس اور اس طرح کی چیزیں شروع کی. اس ٹائم پہ 2019 کا ورلڈ کپ شروع ہونے والا تھا انگلینڈ کے اندر. سو اس کے بعد پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم لوگ یوٹیوب کے اوپر جاتے ہیں. اچھا تو تاہا اس کے بعد آپ شعیب اختر کے ساتھ آپ ایسوسیٹ ہو گئے. تو آپ نے ان کا سوشل میڈیا یوٹیوب وغیرہ, how did that journey begin and what did you do? دیکھیے شعیب کی جو ایک کوالٹی ہے نا, شعیب از اے ویری ویری ٹرسٹنگ پرسن. اگر وہ کسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں نا تو از اے ویری ٹرسٹنگ پرسن. تو وہ میں نے ان کو کہا کہ یار کچھ چیزیں ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ یور اے میسو برانڈ, اور وہ ہر چیز اس کیلیبر کے حساب سے ہی ہونی چاہیے. ہی از لائک جو تم کرنا چاہتے ہو ویسے کرو. سو دین میں نے ان کو کہا کہ So he gave you free rein on whatever you wanted to do. بالکل بالکل بالکل. اس میں انہوں نے مجھے کہا کہ یار جس طرح تم کرنا چاہو ویسے کرو. تو میں نے کہا کہ دیکھیے ورلڈ کپ آ رہا ہے 2019, وائی ڈونٹ یو اسٹارٹ اے یوٹیوب چینل. ہی از لائک مجھے صرف ایکسپلین کر دو کہ اس سے ہوگا کیا. میں نے کہا دیکھیے آپ کی میسو پاپولیرٹی ہے, اسپیشلی in India also. He's one of the very few Pakistanis who are massively popular in India. Love there. And he gets a lot of love from India, even till date when nobody actually goes to India. He doesn't go either, but he still gets work from India. He gets a lot of love from there. So میں نے کہا کہ let's do YouTube. So he said کہ okay, tell me whatever's gonna happen. میں نے لیکن جو میں نے سوچا تھا نا اس سے بھی کہیں زیادہ بڑا رسپانس جو ہے وہ ان کے یوٹیوب پہ ملا. He became the fastest YouTuber to reach million subscribers.
So And that was all due to you. I mean, I mean, you he's started, the one he's the who's- star, but he's you the one managed who's it, you making the created video, जो everything. उसमें बोल रहे हैं Yeah, चीजें, yeah. तो वो उनका एक स्टाइल है, Yeah, yeah. और उस स्टाइल को मैं डिक्टेट नहीं करता कभी भी. Okay. I don't want to change that. Unscripted होता सारा? मोस्टली अनलेस कि कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो या कोई ब्रांडेड चीज हो जिसमें स्क्रिप्ट चाहिए होता है. जो क्रिकेट से रिलेटेड उनकी ओपिनियन है ना, मैं उनकी ओपिनियन को यानी इन्फ्लुएंस करता हूँ किसी तरह भी, ना मैं उनके स्टाइल को इन्फ्लुएंस करता हूँ बोलने के, बिकॉज दिस इज व्हाट ही इज लव्ड वही चल रहा है, सो exactly. उसके हिसाब से जिस तरह वो बोलते हैं मैं उन्हें बोलने देता हूँ वैसे. सो वो ऐसे हम लोगों ने शुरू किया. तो वो आप देखें तो यूट्यूब चैनल पे ना वो आपके सब्सक्राइबर्स का एक मीटर होता है. वी यूज्ड टू सी इन द इवनिंग ऐसे ऐसे करके जो है सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं. सो विद इन 4 days ही 4 or 5 days उनका मिलियन सब्सक्राइबर्स. Wow, that is तो amazing. यूट्यूब ने भी सोचा कि ये हो क्या रहा है, वो बॉट्स आ रहे हैं क्या हो रहा है, पर उन्होंने बताया कि बॉट्स भी नहीं हो सकते इस तरह जिस लेवल के ऊपर इनको मिला. तो वहां से यूट्यूब का सिलसिला शुरू हुआ. सो दैट ब्रॉट हिम बैक इनटू यू नो टुडेज यंगर जनरेशन जो अब क्रिकेट को फॉलो कर रहे हैं, तो वो उनको देखते हैं. प्लस people started watching his like fast bowling videos all over again, and you know एक तरह से दोबारा से जिंदा हो गई एक पूरी चीज जो कुछ टाइम से शायद थोड़ी सी बैक सीट पे चली गई हुई थी. So then brands also started getting interested again. He started doing commercials also. We started doing tours, meets and greets के tours होते हैं, UK, Europe, US, Canada. This all started. So इस तरह से शोएब के साथ चीज़ जो है, तो क्रिकेट में आना जो है इस तरह हुआ. अब obviously when you are working with a massive personality like Shoaib Akhtar, that means you are also meeting other cricketers. That means you are meeting sports bodies also. PCB, ICC, BCCI के लोगों से मुलाकात हो जाती है. अदर स्पोर्ट्स एजेंट्स के साथ मुलाकात हो जाती है, जिससे मुझे थोड़ा सा सीखने का मौका मिला कि स्पोर्ट्स के एजेंट या मैनेजमेंट कैसे होती है As compared to music managers, म्यूजिक yeah. और एक्टिंग. तो वो चीज़ें देखने को मिली. बाहर के डिफरेंट प्लेयर्स के मैनेजर्स के साथ थोड़ा सा टाइम गुजारने को मौका मिला. एक लीग खेली थी शोएब ने, लेजेंड्स लीग क्रिकेट, जो रिटायर्ड प्लेयर्स की लीग होती है. तो उसमें जब हम गए तो वहाँ पे सहवाग आए हुए थे, हरभजन सिंह आए हुए थे. सो उनके साथ मुलाकात रही. ब्रेट ली, उनका मैं बड़ा फ़ैन था. ब्रेट ली के साथ मुलाकात हुई, उनसे गपशप लगाने का मौका मिला. केविन पीटरसन, मॉर्नी मॉर्कल, these big names, सनत जयसूर्या, अर्जुना रानाटुंगा, मुरलीधरन, इन सब के साथ जब मुलाकात हुई, बैठने का मौका मिला, गपशप मारने का मौका मिला, तो काफ़ी कुछ सीखने को इधर से मिला. तो मुझे एक ऑटोमेटिक जो टिल्ट है ना मेरा, वो शिफ्ट हो गया कि मैं आई थिंक आई शुड डू मोर इन क्रिकेट, स्पेशली इन अ प्लेस लाइक पाकिस्तान वेयर इट्स मैसिवली पॉपुलर एंड कमर्शियली वायबल भी एक ही स्पोर्ट है. तो मुझे लगा कि एक नेचुरल शिफ्ट मुझे लगा कि इस तरफ को आ रहा है. सो दैट्स हाउ स्टार्टेड मूविंग टुवर्ड्स. अभी और कौन से प्लेयर्स हैं जो आप मैनेज करते हैं, और सिर्फ पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं या कोई आप बाहर के प्लेयर्स को भी करते हैं मैनेज? पाकिस्तानी प्लेयर्स के साथ ही मोस्टली मेरा काम तो उनके साथ ही चल रहा है परमानेंट बेसिस पे. वैसे प्रोजेक्ट बेसिस पे बाहर के भी कुछ क्रिकेटर्स के साथ एक दो चीज़ें की हुई हैं, क्योंकि वो एक एक्सेस बन गई हुई है. ब्रेट ली के साथ ही एक दो चीज़ें की हुई हैं. केविन पीटरसन के साथ किया था. बट मोस्टली अब शादाब खान आई एम मैनेजिंग, वाइस कैप्टन ऑफ पाकिस्तान टीम, लेग स्पिनर है, स्टार प्लेयर है, बड़ा अच्छा. he's a very very nice young kid जो इस वक्त मतलब पाकिस्तान के लिए बड़ा अच्छा खेल रहा है. इसके अलावा प्रोजेक्ट बेसिस पे नसीम शाह के साथ भी काम करते हैं, हारिस रऊफ के साथ करते हैं, इमाम उल हक के साथ. सो बंच ऑफ क्रिकेटर्स. अब इस तरह से है कि सबके साथ चल रहा है सिलसिला. फॉर द व्यूअर्स, क्योंकि यूजुअली हमारे यहाँ लोगों को ये अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि जो प्रोफेशनली या एज अ करियर वाइज अगर कोई बंदा सेलिब्रिटी मैनेजमेंट कर रहा है या प्लेयर्स मैनेजमेंट कर रहा है, तो लोग इसको समहाउ अभी तक की उस तरह से लोग एज अ करियर ऑप्ट नहीं करते, बिकॉज शायद उनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं होती कि इसमें हमारी कमाई कितनी है, हम इसमें पैसे कितने बनाएंगे. तो उस पर थोड़ा सा अगर व्यूअर्स को बताएं कि हाउ डज इट वर्क, के यू नो हाउ डू द प्लेयर्स गेट देयर मनी एंड हाउ डू यू गेट योर मनी, बिकॉज ऑब्वियसली ये कोई सैलरीड पैकेज थिंग तो नहीं होगी. तो उसके बारे में थोड़ा सा फॉर द व्यूअर्स अगर आप थोड़ी सी डिटेल बता सकें. सर इसमें यह है कि अब तो
پھر بھی بہت ایکسیپٹنس آ گئی ہے اس چیز کے بارے میں اب پھر بھی. اور جب ایگزیکٹلی آپ نے شروع کیا تھا تو آپ کو لوگوں کو سمجھانا پڑتا تھا میں کیا کرتا ہوں, یا لوگ سمجھ جاتے تھے کہ کیا کرنا پڑتا تھا؟ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت یہ چیز کسی کو پتہ ہی نہیں تھی یہ ہوتا کیا ہے. اینڈ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ انکلوڈنگ مائی کلوز فیملی اینڈ مائی فرینڈز اینڈ آل دیز ادر پیپل جو میرے اراؤنڈ تھے اس وقت. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 2007 جس وقت میں نے یہ شروع کیا تھا. تو اب تو یہ ٹرمز لوگ اس سے تھوڑے سے فیملیئر ہیں, ٹیلنٹ مینجمنٹ, سیلیبریٹی مینجمنٹ, پی آر, یہ ساری چیزیں بڑے کم لوگ ہیں. مجھے شاید لگتا ہے کہ اب تھوڑی سی اویئرنیس ہے زیادہ, کیونکہ اب کافی ایسی کمپنیز بن گئی ہیں, کیونکہ اب یہ جو یوٹیوب اور اس کی وجہ سے انفلوئنسرز آ گئے ہیں, تو انفلوئنسر مینجمنٹ کمپنیز بھی شروع ہو گئی ہوئی ہیں. تو دیر از اے لاٹ گوئنگ آن ان دس فیلڈ ناؤ compared to when I started. Trust me when I used to say اس وقت تو کمپنی بھی نہیں تھی, میں ایک انڈیویجول کے طور پہ ہی تھا. اب تو میں I'm running a company with my staff and team of different celebrities کے ساتھ, different میری ٹیم کے ممبرز ہیں جو جا کے چیزیں کرتے ہیں. اس وقت میں اکیلا ہی بھاگ رہا ہوتا تھا ہر جگہ پہ. بینک جانا ہے, چیک جمع کرانے ہے تو وہ بھی میں ہی کر رہا ہوں, کیش نکالنا ہے تو وہ بھی میں کر رہا ہوں, کرنسی کنورٹ کرانی ہے تو وہ بھی میں کر رہا ہوں. سب چیزیں میں ایک ون مین آرمی ہوتا تھا میں. تو میرے پاس ایک چھوٹی سی گاڑی ہوتی تھی سینٹرو, ایک گاڑی اس وقت ہوتی تھی, اب تو نہیں آتی میرے خیال سے یہاں پہ, پرانی اگر کوئی گھوم رہی ہے تو. اس میں بیٹھا ہوتا تھا اور میں سارا دن جو ہے وہ میں نکلا ہوتا تھا, خود ہی کر رہا ہوتا تھا ساری چیزیں. تو اسی وجہ سے میں نے یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں یہ ساری اسی دوران سیکھی تھی کہ یہ ہوتی کیسے. تو کمنگ بیک ٹو دیٹ, بالکل کسی کو پتہ نہیں ہوتا تھا, اور ایکچولی مجھے ایسی چیزیں سننے کو ملتی تھی, ٹائم ضائع کرنے ہیں, بالکل ایسی گھر والے بھی یہی کہتے ہیں لاہور, کیونکہ یہاں ذرا اور ہم تھوڑا سا گھر والوں میں دیکھے. My mother somehow, I don't know, had some sort of vision about these things, or just vision in general, that she didn't know what I was doing, but she kind of knew کہ یار یہ کچھ کر رہا ہے نا تو اس میں سے کچھ نکال ہی لے گا. That is something she always thought about me. It took her a while to understand what I'm actually doing, but I think she had some sort of trust in me. So she believed in you. جو ٹرسٹ ان کو میرے اوپر تھا, جو ان کو آج بھی ہے, which actually keeps me going, کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ یار اگر یہ کچھ کر رہا ہے نا تو اس میں کچھ ہوگا. سو وہ زیادہ سوال نہیں کرتے. والد صاحب کی طرف سے؟ والد صاحب کی طرف سے نہیں تھا. والد صاحب old school. It took him a while to understand, and when I say a while, it solid like 3 years or something. کہ تب تک انہوں نے دیکھا ان پیسے سے لڑکا بنا رہا ہے تو اب اس کچھ ہے کام ہے. ایگزیکٹلی جب انہوں نے دیکھا کہ تھوڑی چیزیں چینج ہو رہی ہیں, کوئی گاڑی اپڈیٹ ہو رہی ہے, کوئی ٹی وی LCD نئے کپڑے پہن کے آ رہا ہے, باہر جا رہا ہے, کچھ تو کر ہی رہا ہے, میرے سے تو نہیں لے رہا, باہر جا رہا ہے, کوئی LCD آئی ہے کمرے کے اندر, وہ تو اس طرح کی کوئی چیزیں جب ہو رہی. تو one day he sat me down and asked me, "Tu karte kya ho?" Where the money is coming from? That's when he asked me, because شروع میں انہوں نے مجھے, as I told you, کہ انہوں نے جب مجھے پرمیشن دی تھی, I still remember that scene کہ وہ کتاب پڑھ رہے تھے ایک بیٹھے ہوئے. میں نے انہیں بولا, وہ سن کے انہوں نے, مجھے نہیں لگتا کہ سنا, اور انہوں نے بولا ہاں کر لو. It was like that. I still remember he was reading a book. I was sitting next to him. I was like اس طرح وہ جو میں نے ابھی کانسرٹ کروایا ہے اس کا جو سنگر ہے اس نے مجھ سے کہا ہے کہ یہ کر لو. ہاں بیٹا کر لو. آئی تھنک مے بی آج تک وہ ریگریٹ کر رہے ہو, وہ میں اگر سن لیتا بات تو شاید نہیں ریگریٹ کیوں کر رہے ہو کہ یو میڈ سچ اے نیم. You know, when he eventually understood, and you know he's always very proud of me, and he now when we talk about things تو وہ بڑی انٹرسٹ لیتے ہیں, مجھ سے پوچھتے ہیں چیزیں کہ کس طرح کیا کر رہے ہو, اب کیا کر رہے ہو, اس کے ساتھ کس طرح کر رہے ہو. اینڈ ہی از ویری ہیپی اباؤٹ مائی کرکٹ ٹرانزیشن آلسو, بیکاز دس از سم تھنگ ہی آلویز وانٹیڈ کہ ہمارے جو ینگ کرکٹرز ہیں, وی آل نو کہ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ بیک گراؤنڈ سے نہیں آتے ہیں, گروم نہیں ہوتے ہیں, اینڈ ان دا پاسٹ بیچارے 2-3 ہمارے ایسے پلیئرز ہیں جو غلط چیزوں کے اندر, میچ فکسنگ ریلیٹڈ, اسپاٹ فکسنگ ریلیٹڈ چیزوں میں گئے. بگیسٹ ریزن واز لیک آف گرومنگ. ایک ریزن یہ بھی, اینڈ نو رول ماڈلس, لیک آف گرومنگ, نو رول ماڈلس. تو وہ ان کو جو چیز آئی انہوں نے کہا پیسے پکڑو بھائی, تو وہ انہوں نے کیا. تو they are to be blamed for that. You cannot take the blame away from them. At the end of the day آپ کو پتا ہوتا ہے جب آپ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ آپ کو بچہ کوئی بھی نہیں ہوتا, سب کو پتا تھا کہ غلط کام کیا ہوتا ہے, بٹ آدھا بلیم آپ کا سسٹم
आपके सिस्टम को भी उठाना चाहिए, क्योंकि अगर आप उनको पकड़े, उनको ग्रूम करें तो ऐसा ना हो. हाँ काउंसलिंग हो, क्योंकि ये चीजें बहुत डोमेस्टिक लेवल से शुरू हो जाती हैं. बिल्कुल. आप इंडिया इज योर बिगेस्ट एग्जाम्पल. इंडिया में द मोमेंट दे फिगर आउट कि कोई बंदे में जरा सी भी पोटेंशियल है, वेदर इट्स अ फिल्म स्टार, वेदर इट्स अ क्रिकेटर, और मतलब किसी भी फील्ड में एंटरटेनमेंट या स्पोर्ट्स से, जब उनको पता चल जाता है ना इसमें पोटेंशियल है, जब उनको नजर आ जाता है कि ये विराट कोहली है ना, इसका सीन है, वो फॉरेन सिस्टम उसको अपनी कुशन उठा में लेते ले हैं. लेता है. सिस्टम उसको कहता है आजा भाई, तू भी पैसे बना, हम भी बनाते हैं, एग्जैक्टली. पर गलत चीजें नहीं करने देते. हाँ. उसको ग्रूम भी करते हैं, उसको बोलना भी सिखाते हैं, उसको अच्छे कपड़े पहनना भी सिखाते हैं, अच्छा कैसे दिखना है, ये सारे इट्स ऑल पार्ट ऑफ द पैकेज. एंड दिस इज समथिंग व्हाट इन माय हम्बल लिटिल कैपेसिटी, दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू नाउ विद आवर करंट बंच, व्हिच लकीली एक अच्छा बंच हमारा आया हुआ है आजकल. जो वी आर द नंबर 1 ODI टीम राइट नाउ. T20 की भी बड़ी तगड़ी टीम है हमारी, टेस्ट में भी बड़ा अच्छा जा रहे हैं. सो दीज बॉयज आर वेरी गुड विद देयर क्राफ्ट. आई थिंक थोड़ी सी ट्वीकिंग, थोड़ा सा सिखाना, तो आई थिंक दे कैन बिकम रियली गुड पर्सनैलिटीज एंड बिग स्टार्स ऑल्सो. सो वही बात है कि कहीं से निकल गई. कमिंग बैक टू दैट कि हाँ, उस टाइम पे दिस वॉज नॉट समथिंग नोन. ये घर वाले तो दूर के रिश्तेदार होते हैं ना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो होते हैं. दूर के रिश्तेदार, दूर के रिश्तेदार जो होते हैं वो पूछते हैं क्या करते हो. अबे अच्छा जी, टैलेंट मैनेजमेंट. अब आपको समझाना टैलेंट किधर मैनेजमेंट उनके लिए जॉब इधर होती है या उधर होती है? इट्स लाइक तो वो चीज मैंने आई रियलाइज कि मुझे किसी को समझाने की तो जरूरत नहीं. लेकिन व्यूअर्स पॉइंट ऑफ व्यू के लिए मोटी बात ये है कि इस काम में जो सेलिब्रिटी मैनेजमेंट है या प्लेयर्स मैनेजमेंट है, इसमें अच्छे पैसे बनते हैं, ताकि Definitely. हमारे लोग मजीद जो समझते हो कि ये काम नहीं है, ताकि उन्हें पता लगे कि ये भी काम है. इस पॉइंट ऑफ व्यू देखें से मैं सर, पूछना चाह वो हर काम की तरह अगर आप आज शुरू करेंगे ना, तो आज तो नहीं होंगे इसके अंदर हाँ, पैसे. वक्त तो हर इसमें चीज पे लगता पैसे है. मिलेंगे Time आपको लगता इवेंचुअली. eventually. आज मैं 16 साल हो गए मुझे काम करते हुए, तो दिस इज वेयर आई स्टैंड, वेयर आई अल्हम्दुलिल्लाह अर्न वेल. मैं अच्छे प्रोजेक्ट्स करता हूँ, आई ट्रैवल अराउंड द वर्ल्ड. people they come to me and they say that they look up to me कि मैं जिस तरह चीजें कर रहा हूँ. बट आज अगर आप शुरू करेंगे तो कल नहीं, आप यानी जाहिर है, कल तो वो तो if you start tomorrow you will not get all of what I have there got. is no shortcut to success. There is no two ways. मैंने एक्चुअली आई रिमेम्बर बड़ी अर्ली स्टेज के ऊपर एक चीज पढ़ी थी. आई थिंक माई फादर गेव मी अ बुक व्हेन आई वाज स्टडीइंग. तो उसमें मैंने पढ़ा था कि इफ यू गिव 20,000 hours to something, you are bound to be successful in that. Yes. अगर आप किसी एक चीज को करते करते 20,000 घंटे उसको दे देते हैं ना, तो उसमें आपको सक्सेस मिल जाती है. सो आई थिंक सबको जिस चीज पे आप फोकस्ड हैं, जो चीज़ आप करना चाहते हैं, अगर आप उसको 20,000 घंटे देते हैं, तो आई थिंक आपको इवेंचुअली उसके अंदर सक्सेस मिल जाती है. और अच्छे पैसे भी बनते हैं, बिकॉज यू नो व्हेन इवेंचुअली यू बिकम एन एजेंसी फ्रॉम एन इंडिविजुअल एंड यू वर्किंग विद मल्टीपल पीपल, so you get a percentage of their whatever contracts they're getting, you get a certain percentage of those And contracts. it's like good percentages. It depends on या how ये तो नहीं senior होता कि of, सेलिब्रिटी कहता है नहीं भाई सारे पैसे तो मेरे ही नहीं, बस तू तो थोड़ा बहुत कम कर दे. ऐसे भी होते हैं. ऐसे भी होते हैं. ऐसे भी होते हैं. लेकिन ये है कि जो इंडस्ट्री में जितना सीनियर होगा उसको बड़ी परसेंटेज मिलती है. जो But then नया like होता है anything. उसको लाइक एनीथिंग, कि आपकी anything. ग्रोथ उसके टाइम के साथ ही होती है. बट हमारे मॉडल के अंदर एक स्टेज पे आके परसेंटेज नहीं बढ़ सकती, बिकॉज ऑब्वियसली अब एक सेलिब्रिटी है जिसको अगर 100 रुपए मिल रहे हैं, तो आप पहले 5 रुपए लेंगे, आप 10 लेंगे, 15 ले लेंगे, 20 ले लेंगे, 50 तो नहीं लेंगे आप किसी भी स्टेज के ऊपर आके. तो उसका फिर अगला स्टेप वही होता है कि आप मल्टीपल लोगों के साथ काम करना शुरू. अच्छा ताहा, मैंने आपसे ये पूछना था कि आप इस टाइम रिप्रेजेंट करते हो कुछ टॉप प्लेयर्स को हु आर लाइक द बिगेस्ट. क्या जो बाकी प्लेयर्स हैं टीम में उनके भी मैनेजर्स होते हैं कि नहीं होते हैं? देखिए सलमान, नॉट ऑल ऑफ देम. Not all of ऑब्वियसली अगेन जस्ट हाउ वी जस्ट टॉक्ड अबाउट इट, कि हर चीज़ में आप शुरू करते हैं और लैडर चढ़ते चढ़ते एक स्टेज पे पहुंचते हैं. एक प्लेयर है, उसने अभी डेब्यू किया है, यहाँ अभी 10 मैच खेले हैं, या कोई बड़ी मैसिव मेजर परफॉर्मेंसेज नहीं दी हैं, तो मैनेजमेंट की उसको ज़रूरत भी उस तरह से नहीं होती. मैनेजमेंट की ज़रूरत इवेंचुअली आपको तभी पड़ती है व्हेन यू आर नॉट एबल टू मैनेज, यू नो, व्हेन देयर इज इनफ वर्क
that you don't want to talk to people directly, you don't want to make deals yourself, that's when you need management. جب ابھی آپ حاصل کر رہے ہوتے ہیں, حاصل کرتے وقت تو آپ اس ایٹیٹیوڈ میں نہیں آ سکتے نا کہ میں نہیں بات کرتا, مینیجر بات کرتا ہے. جب آپ کو حاصل کرنی ہوتی ہے وہ آپ کو خود کرنی ہوتی ہے. ایک سٹیج پہ آپ پھر پہنچتے ہیں جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ اچھا یار میرا تھوڑا سا سین ہے, اب مجھے خود نہیں بات کرنی چاہیے پیسوں کی, دوسری چیزوں کی, تو دین آئی نیڈ اے ریپرزینٹیو. تو دس از ہاؤ یوزلی ویدر ان میوزک ویدر ان اسپورٹس ایسے ہی ہوتا ہے کہ آپ کسی لیول تک خود دیکھ کے چلتے ہیں اپنے آپ کو, اینڈ دین اگر اس ایک کنسیڈریبل سکسیس آپ کو مل گئی ہے دین یو کین گو اہیڈ اینڈ ہیو اے مینجمنٹ. تو اب آپ اس لیول پہ ہیں کہ یو کین اسپاٹ ٹیلنٹ کوئی نیا اینڈ یو کین گیٹ them directly and groom them to be that. Can you, I mean, you have the ability جس کو آپ جا کے اپروچ کریں کہ یار میں تجھے مینیج کرتا ہوں, یار تیرے میں پوٹینشیل ہے, تجھے میں کیا سے کیا بنا سکتا ہوں. ابھی تک ایسا کوئی آپ کے پاس آیا ہے بندہ؟ ابھی کرنٹلی ابھی تک تو in all honesty I've mostly worked with big stars. And they've come to you. But Most you of wanna them, like I've been lucky enough that they have come to me, and you know, I've either said yes or no. I mean, there have been people I have said no to. I don't want to name them, it doesn't look good, but there have been people jinko maine for certain reasons, whether I mean there have been people who've been very very successful. Okay. But I just thought that this is not the kind of personality that I can work with. Okay. So very nicely I've refused offers also, and there have been some big names. As I said, I will not name them, it doesn't look good. But now this is something jo ek stage aati hai na jab aapko lagta hai ki this is time to give back as well. Because جب آپ بڑے سیلیبریٹیز کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ان کی ایک سکسیس ہوتی ہے, اس کو آپ مینیج کر رہے ہوتے ہیں اور اس کو اس سے بہتر بنا رہے ہوتے ہیں. بٹ آئی تھنک مجھے لگتا ہے کہ اب وہ ایسا ٹائم ہے جس میں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کو اسپاٹ کرنا چاہیے اور ان کو آگے لے کے چلنا چاہیے, اسپیشلی آؤٹ سائڈ کرکٹ. میں اب کچھ اسکواش کی ایک دو پلیئرس ہیں ان کے ساتھ میں کام کرنا چاہ رہا ہوں. اسپیشلی ایک فیمیل پلیئر ہے, her name is Noorina Shams. She's a squash player from KPK. What an interesting story she has. She's from Upper Dir. Okay. Upper Dir سے female squash player جو اب پشاور میں رہتی ہیں, she has faced threats from Taliban for playing squash. کیونکہ وہ شارٹس پہن کے کھیلتی ہیں جیسے کہ جو گیم کی ریکوائرمنٹ ہے. سو ان کو تھریٹس ملی ہیں, ان کی فیملی کو تھریٹس ملی ہیں ان دا پاسٹ. obviously things have gotten better now. This is like 2-3 years ago. So very interesting story. She is one of those people جو I saw her interview online. تو مجھے لگا کہ یار this girl has potential and there's more that needs to be done. Otherwise وہ اسی طرح چھوٹی چھوٹی چیزیں کرتے کرتے ڈیمینش ہو جائے گا اس کا اور آپ کو پتہ نہیں چلے. تو I reached out to her myself. I sent her a message and I followed her. She followed me back and she sent me a message. So I didn't reach out. I followed her. She followed me back and she was smart enough کہ اس نے دیکھا کہ یہ کون ہے. So she messaged me and then I messaged her back. And we met and we discussed and abhi we are still in the process. I am still thinking again, as I said کہ میں right away کوئی بھی چیز شروع نہیں کرتا. 2 ہفتے چل رہے ہیں میں ابھی اس سے بھی زیادہ ایکچولی. تو اس پہ میں نے I'm working on it کہ میں کیا کر سکتا ہوں جس سے she can do better. Similarly in the past there was another squash player. Her name was Rifat Khan. She had a knee injury. She was Pakistan number 1 3 years ago. پاکستان نمبر 1 تھی, نی انجری ہو گئی, نہ اس کے پاس پیسے, نہ اس کو انجری تھی, بیچاری گھٹنا اپنا لے کے گھر پہ بیٹھی ہوئی تھی. So one day she reached out to me asking کہ میری اس کی کوئی ہیلپ ہو سکتی ہے اس چیز کے اندر. So then I discussed this whole thing with people in my circle. تو پھر بھی got her knee injury sponsored. اس کی پھر اس سے ریکور ہوئی, ابھی وہ دوبارہ کھیل رہی ہے, اب وہ آسٹریلیا گئی ہوئی ہے کھیلنے کے لیے. So you has privately there is no government don't even expect any of that. I mean privately even though she's number 1 in the world, I can understand. She was number 1 in Pakistan. She was the number 1 in Pakistan. She was Pakistan in Pakistan and still. But abhi ko bachcha hamara squash ka ہاں حمزہ ایک لڑکا ہے جس نے جونیئر میں پاکستان 2 ہوا ہے وہ.
like around the world he's a number 2 ہوا ہے یا number 1 ہوا ہے I think he number 1 ہوا ہے number Around the world. Hamza around As a the world. junior squash as a player. junior squash player. تو اسکواش کے ساتھ پاکستان کی ایک ہسٹری ہے, پاکستانی جہانگیر اور جہان شیر خان صاحب کے ساتھ دیر آئی تھنک ان کے ہی فادرز انوالو تھے, اور اتنی کم فیسلٹیز کے ساتھ آئی ڈونٹ نو اف پیپل نو دس فیکٹ اور ناٹ, بٹ جہانگیر خان صاحب won 555 squash games, international matches in a row. in a row. This has never happened in any sport ever. کہ 555 unbeaten. Like that's a story. کہ جہانگیر خان صاحب نے 10 سال تھے 555 گیم ہارے نہیں بندہ کبھی. اور I think the first game he lost was from Jansher Khan. When he lost from Jansher. And then he became the And then he champion. became the champion. No, پھر اس سے ہارنے کے بعد جہانگیر خان نے اس کو ایک دفعہ Eventually پھر دوبارہ بھی ہرایا تھا جانشیر کو, پھر جانشیر آ گیا. By that ان کا وہ ایج کا بھی ڈفرنس ہے نا, جہانگیر خان different generations. اور جہانگیر خان still وہ جو ریٹائر ہو رہے تھے he was coming up. ہاں بٹ جہانگیر خان is still in the gig, like اس نے کوئی بنایا ہوا ہے اسکواش انسٹیٹیوٹ وغیرہ ٹائپ چیز بنائی ہوئی ہے کراچی میں, اور lot of young people go to that place. جہان شیر خان کی ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کا کوئی بڑا نام آیا اسکواش میں. سملرلی ٹینس کے اندر ہمارے پاس ایک نام ہے, وہ بیچارہ اپنی محنت اور اپنی فیملی کی محنت سے کھیلتا رہا, احسام الحق. احسام الحق نے زندگی دے دی اس اسپورٹ کو, یہاں سے سپورٹ نہیں اسے کوئی ملی, اس کو بیچارہ اچھی فیملی سے تھا, تو اس کو فیملی سے ہی پش ایک ملتا گیا, جو ٹکٹس چاہیے ہوتی ہیں اس کو مل جاتی تھیں, وہ چلا جاتا تھا. ابھی تک کھیل رہا ہے, ہی از ناؤ 42, ابھی بھی کھیل رہا ہے. سو آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ year 2000 when he started playing. ڈبلز کھیلتا رہا, یو ایس اوپن کے فائنل تک گیا. ڈبلز کا کوئی ٹائٹل ہے اس کے پاس, یو ایس اوپن کا فائنل کھیلا تھا اس نے ڈبلز میں, اور ابھی بھی کھیل رہا ہے, ابھی بھی اپنے اون کے اوپر ہی لگا ہوا ہے. لیکن احسام کے نیچے ایک کوئی لائن تیار نہیں ہوئی جو اس کی جگہ لے سکتی تھی, کیونکہ سسٹم نے تو نکالا نہیں تھا اس کو, سسٹم نے نہیں بنایا تھا, اس نے خود ہی بنایا تھا اپنے آپ کو اپنی فیملی کی مدد سے. تو ظاہر ہے سسٹم جب تک سپورٹ نہیں کرتا تو پھر آپ کو سسٹم آپ کے یہاں پہ صرف ایک کرکٹ کی حد تک ہی محدود ہے. فٹ بال ہے تو پاکستان میں آپ کو فٹ بال میں آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی جو فیڈریشن ہے اس کے اوپر 5 سال کا بین لگا ہوا ہے کرپشن کی وجہ سے, کیونکہ جو فیفا کی طرف سے پاکستان فٹ بال فیڈریشن از بینڈ فار 5 years بیکاز کیونکہ فیفا کی طرف سے جو آپ کو فنڈز آتے تھے اس کے وہ حساب ہی نہیں دے پائے. وہ ہر سال 10 کروڑ روپے, آپ نے فٹ بال کے لیے کچھ نہیں کیا, ہر سال 10 کروڑ روپے آتے فیفا سے پاکستان میں فٹ بال کی ڈیولپمنٹ کے لیے. وہ پیسے کہاں گئے اس کا کوئی حساب کتاب ہی نہیں ہے. اور فٹ بال اگر کوئی کھیل رہا ہے پاکستان میں تو وہ لیاری کے بچے کھیل رہے ہیں کراچی میں, جن کو کوئی سپورٹ نہیں ہے, جن کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے, اور ان کا فیوچر بھی مطلب آئی ہوپ کہ ہو, بٹ نتھنگ کمپیئرڈ ایگزیکٹلی کبھی اس لیول پہ کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ اسپورٹس کے حالات ہیں. تو اس میں what I am trying now just on my own کہ چلو یار ہر اسپورٹ میں سے کوئی ایک پوٹینشیل والا بندہ یا لڑکی لڑکا ان کو لے کے تو ان کو تھوڑا سا پریزنٹ کیا جائے ٹو دا ورلڈ, ٹو دا برانڈس کو دکھایا جائے کہ یار یہ بھی اسپورٹس ہیں, یہ ان کے ساتھ کیمپینس کریں, ایڈس بنائیں, ان کو بھی پھر اس سے موٹیویشن ملے گی, وہ اور اچھا کھیلیں گے, تو ہو سکتا ہے آپ کے دوسرے اسپورٹس میں بھی کوئی بہتری آ سکے اس کی وجہ سے. اچھا آپ اب ذرا چینج کرتے ہیں اس کو کانورسیشن کو. اب آپ یہ بتائیں کہ آپ شعیب اختر کے مینیجر بھی ہیں. آج کل ایک فلم راولپنڈی ایکسپریس کے نام سے اس کے میں کچھ اشتہار دیکھ رہا ہوں, کچھ ٹیزر ویزر چل رہے ہیں اس کے. کیا اس فلم کا شعیب اختر سے کوئی تعلق ہے؟ کسی میں نے فلم سنا ہے کہ آ رہی ہے, کیا سین ہے؟ وہی جو شعیب اختر پہ کوئی فلم بن رہی تھی یا کچھ اچھا آ رہی ہے ایسی کوئی فلم؟ سننے میں تو ایسی ہی آ رہا ہے, آپ بتائیں. اچھا ایک تو یہ کہ یہ سب جوڈس میٹر ہے, اس کے اوپر لٹیگیشن چل رہی ہے, تو میں بہت زیادہ نہیں بات کر پاؤں گا اس کے اوپر, لیکن بریفلی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ نو, شعیب اختر از ناٹ انوالوڈ ان دا فلم. ان کی کنسنٹ نہیں ہے اس راولپنڈی ایکسپریس پہ. ہی از ناٹ انوالوڈ. نو ہی از ناٹ انوالوڈ. ان کی کنسنٹ کے بغیر بن رہی ہے یہ فلم, مگر بن ان کی سٹوری کے اوپر رہی ہے, انہی کے اوپر ہے, بیسڈ آن ہز بک, بیسڈ آن ہز بک, ہز انٹرویوز, ہز لائف. شعیب's لائف میں کچھ چھپا ہوا تو ہے, اور وہ جو بنا رہا ہے اس نے بغیر پوچھے ہی بنا لی.
उन्होंने बगैर ये वैसे पूछे बड़ी बगैर जबरदस्त बात है। कंसेंट के वो इस फिल्म को बना रहे हैं. कहाँ यहाँ लोकल लेवल लोग not they're not locals apparently from UAE. So जितना मैंने सुना है उसके मुताबिक वो इसके ऊपर कुछ काम किया है उन्होंने, which is illegal, immoral. Okay. Shoaib has a stay order against making and release of any film about his life by these people, whether in parts or in full. So on all platforms and everything. exactly. So वो मतलब जो तो वो धड़ल्ले से लगे हुए हैं so बस। legal cover शोएब के पास है, ठीक stay है। order उनके पास है. शोएब ने इसका एक दो बार सोशल मीडिया के ऊपर इजहार किया है, लेकिन ये अब इसमें अगला जो स्टेप है, इन्होंने टीजर एक रिलीज किया है जो कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, क्लियर कोर्ट की जो इंस्ट्रक्शन है उसकी वायलेशन है. सो उसके अकॉर्डिंगली उसको लीगली जो है वो यहाँ पे हो जाती हैं चीजें, cause मुझे तो नहीं पता, बट क्या यहाँ पे नहीं, अब तो वैसे कॉपीराइट और इन सब चीजों के काफी अमेरिका में तो legal you issues हैं। could sue them and you could take They everything cannot. away from them, literally. देखिए It is यहाँ पे that भी ऐसा strict. वो होता है. लीगल वे वही है जो आई थिंक उन्होंने पर लिया यहाँ होगा पे उसको। लीगल देखिए यहाँ पे भी होता है. वन ऑफ द बिगेस्ट लीगल बैटल्स इन द मूवी वर्ल्ड इन पाकिस्तान वाज द मौला जट सिचुएशन. मौला जट वाज स्टक फॉर सॉलिड 3.5 years just because of the litigation. और इवेंचुअली उनको पैसे देने पड़े. Eventually this is what the settlement obviously इसी तरह से हुई थी, क्योंकि जो ओरिजिनल फिल्म के प्रोड्यूसर्स थे उनसे राइट्स नहीं लिए गए थे, जो कि इवेंचुअली फिर उनको लेने पड़े, जिसकी वजह से फिल्म को बहुत लंबा अरसा लिटिगेशन में गुजारना पड़ा. और एंड में सेटलमेंट की वजह से वो फिल्म निकल सकी थी. अगर सेटलमेंट ना होती तो शायद वो रुकी रहती. सो एवरी जैसे दुनिया में चीज़ें होती हैं, यहाँ पे भी उसी तरह से लीगल प्रोसेस वही है, सिर्फ थोड़ा सा लंबा हो जाता है, थोड़ी सी चीज़ें स्लो होती हैं. बट अगर आप लगे रहे अपनी चीज़ के ऊपर तो कोई चीज. देखिए मौला जट तो एक फिक्शन स्टोरी थी ना, फिक्शन कहानी थी जो मर्जी बना जो लो, किसी जो की मर्जी लिखी हुई लिख लो। ये तो थी, real life तो story उसको है। लेके इतना बड़ा टाइम लग गया था इस चीज को सॉर्ट करते. तो ये तो इस आदमी की जिंदगी की कहानी है. इट्स अ बायोपिक. तो वो दैट हैज टू बी हिज स्टोरी. मगर He has to be involved. या मगर ये जो स्टे है या जो भी लिटिगेशन है, ये सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद है, या अगर वो लेट से इसको पाकिस्तान से बाहर रिलीज कर दें और वो सब कर दें तो हमारी क्या उस पे हमारा लिटिगेशन जो है implement वो होगा? हर जगह को कवर करती है हर जगह और cover उसके करेगी। मुताबिक है. और Okay. जो जिस रीजन से वो बिलोंग करते हैं वहाँ को भी हमने कवर किया है. तो इसलिए Okay. इसमें कोई दिस फिल्म इज आई डोंट वांट टू से एनी बड़ा कोई मैं वो नहीं करना चाहता, पर जब इन शोएब अख्तर की कंसेंट के बगैर उनकी नहीं जिंदगी की कहानी नहीं आप नहीं आनी भी नहीं दिखाई चाहिए, आनी भी नहीं चाहिए। आनी भी नहीं चाहिए, आनी भी नहीं चाहिए। That's why I said illegal and immoral. Yeah, very immoral. Both things. So this is where. So ताहा अब ये बताएं कि आप जब हमारी दोस्ती हुई तब हम दोनों सिंगल होते थे. आप कितने अरसे का एक दूसरे को जानते हैं? सलमान को मैं अब जानता हूँ almost 7 years now. 2016. Yeah, 2016 में we first met, and then 17 में we got closer जब हम पोलैंड में शूट कर रहे थे. 16 में मैं इनसे मिला हुआ था लाहौर में एक दफ़ा, बट देन पोलैंड में जब इनको फिल्म के लिए बुलाया था हमने रोल करने के लिए, तो तब ये That was the first time. That was the first time. उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो मैं बता ही नहीं सकता. ये तो अभी तक सिंगल है, शादी नहीं करता. आपने शादी कर ली है? हाँ जी, मैंने शादी कर ली है. अब मेरी शादी को 2 साल हो गए हैं. 2 साल हो गए. How has that changed? How has marriage changed you? How has being a father changed you? Because ये सारा कुछ और सालों शादी में करने का फैसला क्यों किया? Because I mean, a celebrity manager is also living a celebrity वही life. मैं कह रहा हूँ ना. So तो जरा ये एक वो ट्रांजिशन एक- बताएं और अब कैसा सीन चल रहा है. यार अगर मैं बिल्कुल आपको मेरे से फेयर और ऑनेस्ट Honest, आंसर हाँ, चाहिए, 100% honest honest. तो आई थिंक शादी करने का फैसला बुनियादी तौर पे इसलिए था कि आई वांटेड टू हैव किड्स, एंड आई फेल्ट कि अगर आई हैव टू हैव किड्स
then this is the right time, because then you want that young energy as well when you're raising a child. Because अगर इससे भी मैं और लेट करता तो फिर बंदा खुद अपने आप को संभाले या बच्चे को संभाले. So I think माशाल्लाह कितने बच्चे हैं आपके? I have a son. एक मेरा बेटा है जो कि 6 months का होने वाला है. माशाल्लाह जी. So 2 साल पहले मेरी शादी हुई और अभी 6 महीने का मेरा बेटा है. So शादी आपने पसंद की घर वालों की या किसी सेलिब्रिटी की मर्जी की? मेरी अपनी मर्जी की शादी थी. जी जी, मेरी अपनी मर्जी की शादी थी. बल्कि सलमान knows my wife very well. बल्कि इकट्ठे हमने टाइम भी गुजारा हुआ है. So बेसिक मकसद यही था. बट जब मैंने शादी की तो मुझे उस कंपेनियनशिप का भी एहसास हुआ जो मुझे मिली मेरी वाइफ से, जिसके बारे में मैं इतना ज़्यादा श्योर नहीं था कि ये ऐसी होती है. सो एंड देन व्हेन वी हैड आवर चाइल्ड, देन आवर रिलेशनशिप just went to another level. Then वो कहते हैं ना, there was no looking back. उसके बाद because being partners is one thing and being co-parents is something which makes it very beautiful. And so we went and had our child in the US. तो उसमें हम 4-5 महीने के लिए अकेले वहाँ पे दोनों थे. So I think उस टाइम के अंदर जो हमारी रिलेशनशिप ने डेवलप हुई वो पहले किसी स्टेज के ऊपर नहीं थी. बिकॉज ऑब्वियसली शी वॉज एक्सपेक्टिंग, वी वर गोना हैव अ बेबी सून. सो there are a lot of things that come with it, obviously, physically, mentally, especially for a woman, you know, a lot is changing in her life. So I think उस टाइम को मुझे लगता है कि जैसे मैंने हैंडल किया, मैं अपने आप से ही ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि मुझे नहीं लगता था मेरे में इतनी पेशेंस है, मुझे नहीं लगता था कि मेरे में इतना कंपैशन है जो कि उस टाइम में मैंने नेक्स्ट यही पूछना चाह रहा था कि अब 2 साल ऑलमोस्ट आपने बताया हो गए, तो इन 2 साल में कभी कोई ऐसा नहीं लगा कि नहीं यार फंस गया मैं, वो तो मैं रोज एक्चुअली शुरू का टाइम होता है ऐसा. शुरू के कुछ महीने जो है ना, डेफिनेटली शादी के बारे में यही कहते हैं कि कुछ आदत हो जाती है, आदत भी हो जाती है. ऑब्वियसली जब आपको अकेले रहने की आदत होती है कितने लंबे अरसे, तो स्पेशली समबडी लाइक मी हु यूज्ड टू ट्रैवल लॉट, जब दिल किया इधर चले गए, तो एक चेंज तो है ये डेफिनेटली. जो लोग ये कहते हैं जी सब कुछ वैसे का वैसा है, बिल्कुल वैसे का वैसा नहीं होता, बदल जाता है चीज़ें. you have to start sharing things. And स्पेशली जब बीवी के साथ आप कमरा शेयर करते हैं, घर शेयर करते हैं, ट्रैवल में साथ जा रहे हैं तो होटल रूम शेयर करते हैं, वो सारी चीज़ें आपको आदत नहीं होती है उनकी, तो आहिस्ता आहिस्ता बनती है वो चीज़. सो इफ़ यू हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग पार्टनर, देन ये ट्रांजिशन आसान हो जाती है. वरना मुश्किल होती है, और कई लोगों की बहुत मुश्किल होती है कि वो फिर गुजारा ही नहीं कर पाते एक दूसरे के साथ. बट आफ्टर हैविंग अ बेबी एवरीथिंग चेंजेस. अब फिर एक बॉन्डिंग लेवल नेक्स्ट चला जाता है ऑब्वियसली आपका. सो अब मेरी ट्रैवल और मेरी काम तो अभी भी उसी तरह से है, लेकिन आई एम ऑलवेज लुकिंग फॉरवर्ड टू कमिंग बैक. मतलब अब अगर मैं काम के लिए जाता हूँ, पहले हमारा यही था कि आप किसी भी जगह जा रहे हैं तो काम खत्म किया, उसके बाद भी 2-3 दिन कुछ घूम लिया, कुछ पार्टी कर लिया. उल्टा साहब होता है कि इधर और रह ले. अब होता है कि फारिग करो, अभी होता है कि काम खत्म. And I literally have I look forward to a big smile my baby gives me जब मैं घर पे आता हूँ. उसको पता है कि वो पहचानता है और वो बड़ी सी स्माइल देता है कि मैं वापस आ गया हूँ. I think that's what I come back home for, you know. And so yeah, fatherhood takes it to another level. बेस्ट एज होती है जो 6 महीने से 2, 2.5, 3 साल तक के बच्चे की है, तो आपका एक फॉर्म. बहुत मजा आया था आपके साथ आज बातचीत करके. बताना जरा एक मिनट, आप ये बताएं कि सो व्हाट डू यू वांट टू डू नाउ. अब आप ये कर रहे हैं, इसको आपने किस तरह ग्रो करना है और किस डायरेक्शन में? सलमान, जैसे आप जितना मुझे आप जानते हैं, मेरे पास कोई फ्यूचर प्लान नहीं होता. I have never worked on a future अभी भी plan. नहीं. I remember you've always done that. And I feel it's okay not to have a plan. This needs to be, you know, I was giving a TEDx talk somewhere. तो मैंने वहाँ पे जो बच्चे यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे, मुझे नहीं पता उनकी प्रिंसिपल को कैसी लगी होगी मेरी बात, पर मैंने यहाँ पे भी यही कहा था कि it's okay not to have a plan. Sometimes go with the flow. Yeah, you know? just let it come. Just let it come. This is what I've lived my life with. मैंने कभी कोई बड़ा प्लान नहीं बनाया. मेरे प्लान ना अगले 3 महीने के होते हैं बस, इससे ऊपर का प्लान नहीं होता मेरे पास. मैंने I mean I've known you a long time, I've seen you work. ठीक है, you don't have a plan, but the thing I've seen in you is you are 110% dedicated. You are 110% honest. कभी कोई you've never dodged anyone, कोई बात नहीं, कोई कुछ नहीं. So your work ethic,
your honesty, and I think that is your foundation that has helped you progress and देखिए, be where you are today, सलमान, right? जो मैंने चीज़ कही है ना कि इट्स ओके टू नॉट हैव अ प्लान, इसका ये मतलब कहीं पे भी नहीं है कि डेडिकेशन नहीं होनी चाहिए, अक्सर ये hard work समझते नहीं हैं ना होनी कि चाहिए, कुछ नहीं भी ना करो बस इजी हो जाओ. नहीं, इसका ये मतलब बिल्कुल भी easy नहीं नहीं, है. exactly, that's इसका what I want मतलब you to ये है कि clarify. आपको लंबे, देखें, अगर मैं थोड़ा सा इसमें रिलीजियस रेफरेंस भी दूंगा कि हमें ये तो पता भी नहीं है कि हम 5 साल जीने वाले हैं, 10 साल जीने वाले हैं, या अगले महीने भी हम हैं या नहीं. सो इसलिए मैं प्लान्स बहुत लंबे देर के नहीं बनाता, उतने बनाता हूँ जितनी सस्टेन करने के लिए चाहिए होते हैं, कि अच्छा अगले 3 महीने में या अगले 4 महीने में मैंने ये करना है. मुझसे जब भी कोई पूछता है ना कि यार 5 साल बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हैं, तो मैं कभी नहीं देख पाया आज तक, ना मैं बता पाया हूँ कि मैं अपने आप को कहाँ देखता हूँ. बट हाँ, जो भी करना है, हार्ड वर्क, डेडिकेशन, ऑनेस्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज लॉन्ग टर्म जेन्युइन सक्सेस तो इन्हीं चीज़ों से आती है. फ्लूक्स लगते हैं लोगों के, शॉर्ट टर्म फ्लूक्स लगते हैं, वो क्या बोलते हैं, छोटी दिहाड़ियाँ, ये तो चीज़ें चलती है लोगों की, पर जो फाउंडेशन है वो इन्हीं चीजों से बनती है. लॉन्ग टर्म जेन्युइन सक्सेस, हमारे सामने आप बैठे हैं, इतनी अच्छी सक्सेसफुल एक बिजनेस को रन कर रहे हैं, जो जिसकी 50 साल से भी ज़्यादा की हिस्ट्री है, शायद 70 ईयर्स, 70+ ईयर्स, 75 years. तो वो ऑब्वियसली ये चीज़ें होती हैं जो हार्ड वर्क, डेडिकेशन और ऑनेस्टी से आती है. ऐसे ही. बाकी जो छोटे फ्लूक्स होते हैं वो 1-2 साल सस्टेन करा लेते हैं आपको, छोटी दिहाड़ी लगाई, निकल गई, इधर निकल गई, और माशाल्लाह हमारे मुल्क तो बहुत तेज़ है इन चीज़ों के अंदर. लेकिन लंबी और सस्टेनेबल जर्नी हार्ड वर्क और डेडिकेशन और ऑनेस्टी, इन्हीं चीज़ों से आती है. चलें इसी बात पे, it was a wonderful podcast. It was wonderful to have you here. Thank you, Taha. आप आए. You're welcome, first of all, and thank you so much for having me, Salman. It's always a pleasure to sit with you, talk with you, and this is the first time people are going to see how our interactions are. I really hope there's something to learn for people from this, because that's the whole idea. वरना ये सारी बातें हम बगैर कैमरे के कर लेते. Idea of this conversation is कि कुछ कोई सीख ले, कोई उसमें से सीख, किसी का exactly. कोई कोई एक भी सीख ले, कोई एक चीज बंदा भी भी सीख ले, सीख ले, तो it does something Yeah. for us. Yeah. Ladies and gentlemen, thank you. Thank you. Goodbye.